अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत बढ़िया होंगे। और वीडियो का टाइटल है हजरत खालिद बिन वालिद का वाक़या होने वाला है। आप सभी को पता है स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह का नाम दिया गया है। भाई खालिद बिन वालिद को तो समझ लो कि एक खुदा की तलवार है। खालिद बिन वालिद तो कितने ज़्यादा पावरफुल थे वो, हमने उनके वाक़े सुने हैं कुछ, तो हमें पता है कि भाई बहुत ज़्यादा पावरफुल थे वो। तो आज मौलाना तारिक जमील जी का बयान होने वाला है ये, तो इसको सुनते हैं हम। जंगे यरमौक का बयान होने वाला है, सो सुनते हैं बैटल ऑफ यरमौक क्या हुआ था, कैसे थे। तो इसको प्ले करते हैं हम और फिर कहते हैं बाकी। यरमूक जिसमें रोम की ताकत टूट गई, उसमें 3 लाख थे रोमी, 30,000 थे सहाबा ताबईन। रोमियों के लश्कर में 60,000 अरब थे। तो एक दिन रोमियों के सरदार ने कहा कि आज सिर्फ अरब निकलें ताकि ये लोहा लोहे से टकराए। एक दिन तय हुआ कि कल जो लड़ाई होगी सिर्फ अरब अरबों से लड़ेंगे। तो ये खबर पहुंची हजरत खालिद को, तो उन्होंने अबू उबैदा से फरमाया मुझे 30 आदमी दे दो, 30, मैं 60,000 से लड़ने जाता हूं। अबू सुफियान कहने लगे मजाक कर रहे हो? कि नहीं मजाक नहीं कर रहा हूं। तो क्यों बुज़दिल बनता है? इस्लाम लाने के बाद बुज़दिल हो गया है। जाहिलियत में जब्बार, इस्लाम में बुज़दिल। कहने लगे मैं बुज़दिली की बात नहीं, इंसाफ की बात करता हूं। 30 आदमी थोड़े हैं, तूने अगर कुछ करना है तो 60 लेके जा। 60 आदमी 60,000 के लिए, 60 आदमी 60,000 के लिए। किसी फौज के कानून से पूछो, किसी जर्नैल से पूछो, आज के पिछले दौर में 60 आदमी 60,000 से लड़ने जा रहे हो, कोई है अकल में आने वाली बात? तो हजरत अबू उबैदा फरमाने लगे भाई खालिद 30 थोड़े हैं, 60 ले जाओ। कहने लगे बात यह है अबू उबैदा, इस लश्कर में, तेरे लश्कर में, उस तो अमीर अबू उबैदा थे, इस लश्कर में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मैं जाती तौर पर जानता हूं, जब अल्लाह के सामने ऐसे हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ खाली वापस कभी भी नहीं लाता। इस लश्कर में ऐसे लोग हैं। इस 30,000 के लश्कर में 1,000 सहाबा थे और 29,000 ताबईन थे। कब मैं जानता हूं इसी मजमे में है, जब वो यूं हाथ उठाते हैं और या अल्लाह कहते हैं तो कभी अल्लाह उनका हाथ खाली वापस नहीं लाता। तो हजरत अबू उबैदा कहने लगे फिर तू चुन ले 60 आदमी। हज़रत खालिद इब्न वलीद ने नाम लेने शुरू किए। ऐन फज़ल इब्न अब्बास, सबसे पहले अहले बैत से शुरू किया। फज़ल इब्न अब्बास कहां हैं? ऐन ज़ुबैर इब्न अवाम, ज़ुबैर बिन अवाम कहां हैं? ऐन अमर तमीमी, अमर तमीमी कहां है? सबसे बड़ा डाकू बनु तैका, राफे बिन उमैरा। अल्लाह के नबी ने क्या मेहनत की थी कि वो कितने नंबर पर आ रहा है, किन लोगों में आ रहा है? खालिद बिन वलीद उन लोगों को बुला रहे हैं कि जब वो यूं हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उनके हाथ खाली नहीं लौटाता। जब अल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं तो अल्लाह उनकी झोली खाली वापस नहीं लाता। तो चौथे नंबर पर किसको बुलाया? कहा ऐन राफि इब्न उमैरा अत्ताई, वो अदी के कबीले का सबसे बड़ा डाकू, वो राफे बिन उमैरा कहां है? चौथे नंबर पे आ गया सारे अरब का बड़ा डाकू। चौथे नंबर पे किन लोगों में आया? जो हाथ उठाएं तो अल्लाह हाथ खाली नहीं लौटा था। अब्दुल्ला बिन उमर कहां है? अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर कहां है? उबादा बिन सामित कहां है? अमर तमीमी कहां है? हुज़ैफतुल यमान कहां है? ये 60 आदमियों में से एक भी ताबई नहीं, सब सहाबा हैं। सारे सहाबा को निकाला, ताबई एक भी नहीं निकाला। 44 अंसार निकाले 16 मुहाजिरीन में से। तो एक अंसारी कहने लगा खालिद अपनी कौम को बचाता है, हमें आगे करता है। तो खालिद इब्न वलीद ने फरमाया नहीं, अल्लाह की कसम, मैंने देखा हमेशा मुश्किल वक्त में अल्लाह का नबी मदीने वालों को आगे करता था। हर मुश्किल वक्त में
अल्लाह का नबी अंसार मदीना को आगे करता था, मैं उसकी वजह से तुम्हें आगे कर रहा हूं। तो कहने लगे हाँ सच कहते हो। 44 अंसारी और 16 मुहाजिरीन और 60 आदमी, और ये 60,000 ईसाइयों से लड़ने जा रहे। अरब का एक कबीला मुसलमान नहीं हुआ था, बनु गस्सान, उनके नसीब में महरूमी थी, वो आज भी ईमान से महरूम रहे। तो ये 60,000, ये 60, जब आमना सामना हुआ तो वो सरदार कहने लगा, जबला बिन अहम, देखा डर गए ना, मेरा नाम सुनते ही डर गए, देखो सुलह करने आ रहे हैं मुझसे, सुलह करने, आज मैं ऐसी शर्तें रखूंगा ये जलील हो जाएंगे। उसके बाप को भी नहीं पता कि लड़ने आ रहे हैं। जब सामने आके खड़े हुए तो अब सफों में से आगे आ गया, कहने लगा आज ऐसी शर्तें रखूंगा तो मैं छोटी का दूध याद आए। खालिद ने कहा कौन सी शर्तें? का तुम क्या करने आए हो? का लड़ने? का तुम सुलह करने नहीं आए? का नहीं लड़ने आए। वो भी आगे अरब था, का जाओ जाओ तैयारी करके आओ। अरब की माओ का मैं ताना नहीं सुनना चाहता कि जबला ने 60 आदमियों पे 60,000 से हमला कर दिया। वो भी बेचारा बदबख्त अरब ही था, कुफर में मर गया। हज़रत खालिद इब्न वलीद ने फरमाया तू आके हमसे तो निमट ले, फिर तू बाद में देख लेना कि मैदान किसके हाथ में और झंडा किसके हाथ में, तू आ तो सही। वो तैयार नहीं हो रहा कि मेरी भी गैरत गवारा नहीं करती। उन्हें हमले का हुक्म दिया। जब खालिद नहीं टले, उन्हें हमले का हुक्म दिया। 60,000 हमला करने जा रहे हैं, 60 आदमी, 60। ज़रार इब्न अज़वर ने जिंदगी में एक दफा ज़रा पहनी, वो यही लड़ाई थी ना, इससे पहले पहली न बाद में पहनी। सफ नहीं टूट सकी, हमला नाकाम हो गया। फिर दूसरा हमला किया, सफ नहीं टूट सकी, 60 आदमी, 60,000, तसव्वुर करो। फिर तीसरा हमला किया, सफ टूट गई। जब सफ टूटी तो खालिद इब्न वलीद ने फरमाया 6-6 की टोलियां बन जाओ, 6-6। तो 6-6 ऐसे टोलियां बन गए। मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जोर जोर से उस वक्त ये कुरान पढ़ रहे थे, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलून फी सबीलिल्लाहि फयक़्तुलून व युक़्तलून वअदन अलैहि हक़्क़ा फित्तौरात वल इंजील वल कुरआन वमन औफ़ा बिअहदिही मिनल्लाह फस्तबशिरू बिबैइकुम अल्लज़ी बायअतुम बिही वज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। ये आयात पढ़ी जा रही हैं और ईमान में बहार आ रही है। खालिद बिन वलीद 6 आदमियों के साथ, खालिद बिन वलीद, फजल इब्न अब्बास, जुबैर इब्न अवाम, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर और ज़रार इब्न अज़वर और राफे इब्न उमैरा अत्ताई, ये 6 आदमी एक टुकड़ी में थे। 6 आदमी। इनमें राफे, वो राफे डाकू बता रहा हूं, डाकू, वो डाकू कहां जा चुका है, वो कितना बुलंद हो चुका है, वो क्या काम किया था मेरे नबी ने, क्या काम किया था मेरे नबी ने, जिसने डाकुओं को ऐसा ऊंचा पहुंचा दिया कि अर्श उनकी दुआओं पे हिलने लग गया। तो उबादा बिन सामित फरमाते हैं, लिल्लाह दर्र खालिद इब्न वलीद, मैं कुर्बान जाऊं, खालिद जैसा माए को रोज तो नहीं जनती। 20 हमले किए खालिद बिन वलीद पर 60,000 के जत्थे ने कि इसको मिटाओ तो फिर सारा काम आसान है। 20 हमले हुए और जुबैर इब्न अवाम और फजल इब्न अब्बास ये दोनों आगे बढ़ जाते थे और कहते थे, फजल इब्न अब्बास कहते अना फजल इब्न अब्बास वहादा जुबैर इब्न अवाम तबाअदू या माशर अल किलाब अना सहाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे नादानो, मैं हूं अब्बास का बेटा फजल और ये अल्लाह हमारा साथी है, वो अब भी साथ देने को तैयार है, पर कोई तौबा तो करे, कोई इसको मनाए तो सही। जब बाजारों में गाने की, मौसीकी की आवाजें हों
اور گھروں میں ماؤں کو ذلیل کیا جا رہا ہو اور باپ کو دھکے دیے جا رہے ہوں اور بھائی بھائی کے خلاف عدالت میں کیس لڑ رہا ہو اور دکاندار کا ترازو غلط تول رہا ہو اور شراب عام ہو چکی ہو، جوا عام ہو چکا ہو، تو شکر کرو ہم زندہ ہیں، ہم پہ پتھر نہیں برسے، ہم پہ آگ نہیں برسی۔ صحیح بات ہے۔ اللہ سے سچا ساتھی کوئی نہیں، اللہ سے سچا دوست کوئی نہیں، پر اس کو ساتھ لینے کا ایک طریقہ ہے جو ہم سے چھوٹا ہوا ہے۔ میں ہوں عباس کا بیٹا فضل، یہ ہے عوام کا بیٹا زبیر، اور یہ کہہ کر دونوں حملہ کرتے اور ایسے شیر کی طرح تھے کہ آگے بکریوں کی طرح وہ بنو غسان پیچھے ہٹتے۔ 20 حملے کیے، 20 کے 20 انہوں نے توڑ کے رکھ دیے اور یہ 6 کی ٹکڑی کو توڑ کوئی نہ سکا عصر تک۔ اور آئے ہائے ابو عبیدہ کہنے لگے خالد نے ہلاک کر دیا میرے ساتھیوں کو۔ صحابہ سارے صحابہ تھے نا، تابعی کوئی نہیں تھا، کہ خالد نے صحابہ کو شہید کروا دیا، میں عمر کو کیا جواب دوں گا؟ کہنے گا اٹھو تیاری کرو، چلو حملہ کرو۔ ابو سفیان کہنے کے بیٹھ جاؤ، ابو عبیدہ بیٹھ جاؤ، اب تقدیر کا انتظار کرو، یا بھیجتے نہیں یا بھیجا ہے تو انتظار کرو، اگر وہ قتل ہو گئے تو اس میں غم کی کیا بات ہے، جنت میں جائیں گے، لیکن اب جانا بزدلی ہے، بیٹھو۔ ابھی یہ دونوں سرداروں کی آپس میں بات ہو رہی ہے، ابو عبیدہ زور دے رہے ہیں کہ نکلو، ابو سفیان کہہ رہے ہیں بیٹھو اب نہیں نکلو۔ ابھی دونوں ایک دوسرے کو قائل نہیں کر سکے کہ ایک دم وہاں سے بھاگنے کی آواز آئی۔ کیا دیکھا کہ وہ 60,000 کا لشکر بھاگ رہا ہے اور ان کے طبل بھی رہ گئے، ڈھول بھی رہ گئے اور ان کو اپنی جان کی پڑ گئی۔ اور ابو سفیان نے کہا اب چلو۔ اب جا کر پہنچے تو کیا دیکھا؟ خالد ابن ولید 20 آدمیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور 40 آدمی غائب ہیں، اور خالد ابن ولید سے اپنے منہ پہ ہاتھ مار رہا ہے، ہائے 40 اصحاب رسول شہید ہو گئے، ہائے یہ میں نے کیا کر دیا۔ تو اس وقت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اب بھائی دیکھو تو صحیح، شاید پیچھے نہ چلے گئے ہوں، لاشیں دیکھو، لاشیں دیکھو۔ لاشوں کو دیکھنا شروع کیا تو 5,000 لاشیں تھیں عرب عیسائیوں کی، اور صحابہ کو دیکھنا شروع کیا تو ٹوٹل 10 آدمی شہید ہوئے تھے صبح سے عصر تک، ٹوٹل 10۔ تو خالد بن ولید کی جان میں جان آئی، کہنے گے تو پھر باقی 30 کدھر ہیں، باقی 30 کہاں گئے؟ تو کہا ضرور وہ ان کے پیچھے چلے گئے ہوں۔ خالد بن ولید نے نعرہ لگایا تھا بھاگنے والوں کے پیچھے مت دوڑو، لیکن جوش میں پیچھے کچھ بھاگ گئے ہوں گے، کہ ضرور وہ پیچھے چلے گئے ہوں گے، تو کون ان کا پتہ کرے گا؟ تو خالد بن ولید نے فرمایا میں ہی جاؤں گا۔ تو ابو عبیدہ کہنے لگے تو سارے دن کا تھکا بھی ہے، زخمی بھی ہے، تو آرام کر، تیری جگہ کوئی اور چلا جائے گا۔ کہنے لگے آرام تو انشاءاللہ جنت میں کریں گے جا کے، یہاں کام کرنے ہیں، فغدن انشاءاللہ فی الجنہ، آرام تو جنت میں ہوگا انشاءاللہ، یہاں آرام نہیں ہے، کام ہے۔ اور ایڑ لگا دی، تھوڑی دور گزرے تھے، گئے تھے تو آگے گھوڑوں کو ٹاپ، تو انہوں نے تکبیر پڑھی، آگے سے تکبیر کی آواز آئی تو وہ فضل ابن عباس کی آواز تھی۔ تو جب قریب آئے تو اللہ کا مطلب کہاں چلے گئے تھے؟ کہا ہم نہ رہ سکے، ہمیں کہا ان کو اور مارو، ہم ان کے پیچھے بھاگے تھے۔ وہ 30 آدمی پیچھے بھاگے، ان میں 5 قید ہو گئے اور 25 واپس آ گئے۔ ان میں زرار ابن ازور بھی تھے جو قید ہونے والوں میں تھے، 4 اور غیر معروف تھے۔ معروف مشہور ہستیوں میں زرار ابن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 4 آدمی اور۔ پھر خالد بن ولید ان کو چھڑا کر بھی لیا، وہ پھر الگ کہانی ہے، وہ تو پھر میں ساری تاریخ سنانا شروع کر دوں گا۔ تو پھر ان کو کیسے چھڑایا، کیسے لے کر آئے، اللہ کی کیسی غیبی قدرت اور تائیدیں ان کے شامل حال ہوئیں۔ میں یہ بتانا یہ چاہتا تھا
کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر پیسے کے، بغیر ملک کے، بغیر مال کے، بغیر اقتدار کے، بغیر سونے چاندی کے وہ کیا کام کیا تھا جس نے ڈاکوؤں کو اتنا اونچا پہنچایا کہ ہاتھ اٹھاتے تو دعائیں قبول ہوتی تھیں. صحیح بات. سو گائس یہ تھا واقعہ جیسا کہ ہم سب نے سنا. بہت ہی لمبا واقعہ تھا، بہت ہی پیارا سا واقعہ تھا. مطلب من نہیں کرتا کہ ویڈیو ختم ہوا نا، لیکن ختم تو ہونی تھی. سو واقعہ تھا کہ حضرت خالد بن ولید کا واقعہ، جس میں ایک طرف تھے 40 اور ایک طرف تھے صرف 60. ایک طرف سے 60,000 ایک طرف 60. 60 ہاں میں 60,000 بول رہی ہوں. 60,000 تو یار ان میں سے 5,000 شہید تھے اور صحابہ کے ساتھ صرف 10 شہید تھے، باقی کے 40 ان کے پیچھے بھاگ مطلب گئے تھے. ایک بندہ 10 مار کے 500 مار کے گیا تھا بھائی. ایک حساب سے لگا لو. اور اتنی بڑی لڑائی لڑنے کے لیے پہلے تو دوسری بات یہ کہ جگرا چاہیے بھائی. اور وہ اتنے جوش میں تھے وہ ان کے پیچھے چلے گئے، عربیوں کے پیچھے جو دوسرے تھے نا وہ عیسائی، ان کے پیچھے بھاگ کے وہ کہہ رہے آج قتل کر کے آئیں گے. تو یہ پاور بھائی حضرت خالد بن والد میں ہی ہے، کیونکہ ان کے واقعہ یا ان کے اندر جو پاور تھی یا ان کے اندر جو دم تھا وہ ہم سبھی نے واقعوں کے ذریعے سنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جتنی زیادہ عزت کرتے تھے، جتنا وہ مانتے تھے پروفٹ محمد کو نا، میں بھی اتنا کوئی نہیں مان سکتا. اور بھی مانتے ہیں بٹ وہ بھی بہت ہی زیادہ مانتے تھے بھائی. ان کی اپنی ٹوپی میں وہ کبھی بھی جنگ کرنے جاتے تھے تو ان کے پروفٹ محمد کے بال تھے داڑھی کے، انہوں نے وہ لگا کے رکھے تھے ٹوپی میں کہ ایک آشیرواد، ایک بلیسنگ میرے ساتھ سے. تو باقی تو یہ تھا واقعہ. ہوپ سب کو واقعہ پسند آیا ہوگا. یہ آیا ہوگا ضرور کمنٹ کر کے بتانا. اور ہم اور بھی واقعہ دیکھتے رہیں گے، حضرت خالد بن والد کے، حضرت عمر کے، پروفٹ محمد کے اینڈ حضرت علی کے بھی سارے دیکھتے رہیں گے. سو باقی فی الحال ملنا گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.